प्रेज़ लॉर्ड। खुदावंद यीशु मसीह के अजीम जलाली और बाबरकत नाम में आप सब देखने वालों सुनने वालों की खिदमत में पास्टर शफकत भट्टी का सलाम अर्ज़। आज हम सच्चाई टीवी के प्रोग्राम यीशु को जानिए में हैं और मेरे साथ हैं खुदावंद के खादम पास्टर शमौन खातिब जो फिलडेल्फिया पेंटिकॉस्टल चर्च से हैं। खुदावंद के खादम का खिदमत में एक वसी तजर्बा है और आज हम पास्टर साहब के साथ मिलकर इस बात को जानना चाहते हैं कि यीशु को जानिए के ताल्लुक़ से वो अपने तजर्बात हमारे साथ कैसे शेयर कर सकते हैं। बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने यीशु को जान लिया है, उन्होंने कैसे यीशु को जाना। बहुत सारे लोग हैं जिन्होंने अभी तक यीशु को नहीं जाना, वो कैसे यीशु को जान सकते हैं। और जब हम पर सब के साथ गुफ्तगू करेंगे तो यकीनन हमें बहुत सारी मुफीद बातें मिलेंगी जिनके वसीला से हम यीशु को जानने के मुतल्लिक जो है वो सीख सकेंगे। पर सब आपको खुशामदीद कहते हैं सच्चाई टीवी के इस स्टूडियो में। और आज हम आपके साथ हैं यीशु को जानिए प्रोग्राम के ऊपर। तो पर सब आप यीशु के बारे में अपनी पर्सनली लाइफ में आप क्या महसूस करते हैं? यीशु के बारे में आप यीशु के बारे में क्या जान पाए हैं? आप क्या महसूस करते हैं जो आप दूसरों के साथ शेयर कर सकते हैं कि वो भी यीशु को जाने? कैसे यीशु को लोग जान सकते हैं? कैसे लोगों तक यीशु को आप प्रीच कर सकते हैं? या क्या ऐसा है जो आज आपके दिल में है कि यीशु के मुतल्लिक आप लोगों से कहना चाहते हैं? शुक्रिया जी, खुदावंद आपको बरकत दे। मैं सबसे पहले शुक्रगुजार हूँ सच्चाई टीवी का कि उन्होंने मुझे इस काबिल समझा कि मैं यहाँ पर आकर वो बात जो मेरे दिल में है यीशु के बारे में बताने के लिए वो मैं ज़िंदगियों के साथ शेयर कर सकूँ और उनको बता सकूँ। तो पास्टर साहब आपका भी बहुत शुक्रिया, आपने मुझे दावत दी और सच्चाई टीवी की सारी टीम के लिए मैं खुदावंद का शुक्रगुजार हूँ। यीशु को जानिए के हवाले से जब मुझे यहाँ ये कहा गया कि कुछ बात करें तो मेरे दिल में खुदा के कलाम का एक हवाला यसाया की किताब में से आ रहा है जिस पर हम अभी कुछ बात करेंगे। तो मैं समझता हूँ कि यीशु को जानने के हवाले से जो बेहतरीन और मोतबर ज़रिया है वो कलाम खुदा है, यानी बाइबल मुक़द्दस। लेकिन इसके अलावा हमारे ज़ाती तजुर्बात जो हैं, दुनिया में जो ज़िंदगी हमारी गुज़रती है वो भी हमें इस ही तरफ लेकर जाती है कि हम कैसे यीशु को जान सकते हैं और यीशु के जो कुदरत है उसको कैसे पहचान सकते हैं। अगर हम ज़रा सा ध्यान करें, गौर करें तो खुदा के कलाम की तरफ कुदरत हमें लेकर जा रही होती है और यीशु की तरफ हमें लेकर जा रही होती है। तो मैं बहुत शुक्रगुजार हूँ और बड़ा खुशी महसूस कर रहा हूँ कि आज आपके साथ वक्त गुजारने का मौका मिल रहा है। ये जो हवाला यसाया के किताब उसके 9वें बाब की 6ठी आयत में से हम ले रहे हैं, लफ्ज़ अजीब वहाँ पर लिखा हुआ है कि इसलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लुद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया और सल्तनत उसके कंधे पर होगी, उसका नाम अजीब, मुशीर, खुदा कादिर, अबदियत का बाप और सलामती का शहजादा होगा। अच्छा पर साहब, आपने यसाया का हवाला जो कोड किया है उसमें यीशु मसीह के मुतल्लिक कहा गया है कि अजीब, मुशीर, खुदा कादिर, अबदियत का बाप, सलामती का शहजादा। तो वहाँ पर जो लफ्ज़ यीशु के मुतल्लिक इस्तेमाल हुआ है अजीब, तो उस अजीब के बारे में बहुत सारे लोग हैं वो कंफ्यूज रहते हैं, उनको समझ में नहीं आती कि क्यों यीशु को अजीब कहा गया है। तो यकीनन बहुत सारे खुदाम जो आप जैसे खादम हैं, सीनियर हैं खुदावंद के, तो वो रहनुमाई करते भी रहते हैं। लेकिन आज इस प्लेटफॉर्म से मैं चाहता हूँ कि आप कुछ शेयर करें लोगों के साथ कि ये जो लफ्ज़ है अजीब, इसके बारे में आप कुछ थोड़ी सी वजाहत करें कि इस लफ्ज़ के क्या रूट हैं, क्या है इस लफ्ज़ के पीछे। इस हवाले में जब ये बताया जा रहा है कि उसका नाम अजीब होगा तो ये सुनने में भी बड़ा अजीब सा लगता है कि किसी का नाम अजीब कैसे हो सकता है। तो यीशु का नाम अजीब होने से मुराद ये है कि उसकी पूरी शख्सियत, उसकी पूरी पर्सनैलिटी जो है वो अजीब है। क्योंकि जब हम खुदा ये बड़ा ज़बरदस्त आपने डिफरेंट किया है कि उसका नाम अजीब नहीं है बल्कि उसको अजीब उसकी पर्सनैलिटी की वजह से कहा जी, गया उसका नाम अजीब होने का मतलब यह है कि वो बजाते खुद अजीब है। जब हम खुदा को गयूर कहते हैं तो इसका ये मतलब नहीं कि सिर्फ उसका नाम गयूर है, मतलब यह है कि खुदा गैरत से भरा हुआ है। जब हम उसको कादर मुतलक कहते हैं तो इसका मतलब है कि उसमें एक ऐसी कुदरत पाई जाती है जो कुदरत मुतलका है
اور اس میں کوئی کمی نہیں ہو سکتی کسی طور سے، وہ کل قدرت کا مالک ہے۔ اسی طرح جب یسوع مسیح کے بارے میں یہ کہا جاتا ہے، اس کے بارے میں 750 سال پہلے یسایہ یہ بتا رہا ہے کہ وہ جو آنے والی ہستی ہے، آنے والی شخصیت ہے، اس کا نام عجیب ہوگا، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ اس کا نام عجیب رکھ دیا جائے گا، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ اس کی پرسنالٹی، اس کی ذات عجیب ہوگی، اس کے کام عجیب ہوں گے، اس کی باتیں عجیب ہوں گی، اس کی تعلیم عجیب ہوگی۔ اور وہ یقیناً یسوع مسیح جب آیا تو ہم سب جانتے ہیں کہ وہ ایسا عجیب ہے کہ دنیا میں اس جیسا عجیب انسان اور کوئی ڈھونڈنے سے بھی نہیں ملتا۔ تو اب جب ہم یہ غور کرتے ہیں کہ یسوع عجیب ہے تو اس بارے میں ہم کئی باتوں کو سوچ سکتے ہیں کہ یسوع عجیب کیسے ہے۔ تو اگر آپ اجازت دیں تو ہم صاحب یسوع مسیح کی شخصیت کے بارے میں آپ نے بتایا کہ یسوع مسیح کی شخصیت جو ہے اس میں یسوع مسیح کی زمینی زندگی میں کچھ ایسے کام ہوئے ہیں تو جن کی وجہ سے اس کو عجیب کہا گیا۔ تو یہاں پہ یہ سوال بنتا ہے، جیسے آپ کہہ رہے تھے کہ یہ سوال بنتا ہے کہ وہ کیسے عجیب ہے، تو کون کون سی ایسی باتیں ہیں آپ کے خیال میں جن کی وجہ سے جو ہے یسوع مسیح کو عجیب کہا گیا ہے، یا کیسے وہ عجیب ہے؟ آپ اس کو کوئی ایسی خاص باتیں جو دوسروں سے بالکل ہی الگ ہوں۔ یسوع مسیح کی دراصل پوری شخصیت چونکہ عجیب ہے، تو اس وجہ سے اس کے پیدا ہونے سے اس دنیا سے واپس آسمان پر چلے جانے تک ہر ایک نقطہ عجیب ہے۔ کوئی بھی بات ہم اٹھا کر دیکھ لیں تو وہ عجیب ہی نظر آتی ہے۔ تو اگر ہم بات شروع کرتے ہیں اس کی پیدائش سے، تو اس کی پیدائش بذات خود ایک ایسی عجیب پیدائش ہے، اس سے پہلے بھی اور اس کے بعد بھی اتنی عجیب پیدائش کسی کی نہیں ہو سکی، حالانکہ بڑی بڑی ہستیاں دنیا میں آئیں۔ پر سب ایک اور بات ہے یہاں پہ، کچھ لوگ جیسے آپ کہہ رہے ہیں یسوع کی پیدائش کے حوالے سے کہ وہ عجیب ہے، تو کچھ لوگ یہاں پہ مینشن کرتے ہیں آدم کو بھی، کہ وہ کہتے ہیں کہ یسوع مسیح بغیر باپ کے پیدا ہوا ہے تو آدم بھی بغیر باپ کے پیدا ہوا تھا۔ اور آپ مطلب اس بات کو کیسے فرق کر سکتے ہیں؟ یسوع مسیح کی پیدائش جو ہے وہ بغیر باپ کے ہوئی، اور یہ ایک عجیب و غریب پیدائش ہے، اس طرح کی اور پیدائش کوئی نہیں۔ لیکن اگر اس کو آدم سے جوڑا جائے کہ وہ بھی بغیر باپ کے تھا، تو اس وجہ سے وہ اس کی مثیل ہو سکتا ہے یا اس کے مشابہ ہو سکتا ہے، تو بے شک ہم کچھ نہ کچھ سملیرٹیز تو پا سکتے ہیں، مگر اس کو ہو بہو نہیں کہہ سکتے، اس لیے کہ آدم سے پہلے نسل انسانی کا تسلسل نہیں تھا، کوئی اس سے پہلے تھا ہی نہیں کوئی، تو اس وجہ سے ضرورت تھی آدم نہ ہوتا تو کوئی اور ہوتا، وہ بغیر باپ کے ہی ہونا تھا۔ لیکن یسوع مسیح کی پیدائش اس لیے عجیب ہے کہ اس وقت تو انسانی سلسلہ چل رہا تھا۔ اچھا، میرے خیال میں ایک اور بات بھی ہے اس میں کہ آدم کو جو ہے وہ تو مٹی سے بنایا گیا، وہ تو پیدا ہوا ہی نہیں ہے، اس کو تو مٹی سے بنایا گیا اور اس میں زندگی کا دم پھونکا گیا، کسی عورت سے تو وہ پیدا نہیں ہوا نا۔ جی بالکل، تو بغیر باپ کے، تو میرے خیال میں یہ آپ کی بات سے یہ سمجھ رہا ہوں کہ یسوع مسیح جو ہے اس کو آدم کے ساتھ اس کا مشابہت کی نہیں جا سکتی، وہ نہیں جوڑا جا سکتا۔ اگر کوئی کہتا ہے کہ یہ اسی کی طرح کا ایک معاملہ ہے تو کوئی بالکل یہ نہیں کہہ سکتا کہ یہ سیم چیزیں نہیں ہیں، فرق ہے۔ ہاں جی، کیونکہ آدم سے پہلے کوئی تھا نہیں جس سے آدم پیدا ہوتا، اور وہ مٹی سے خلق کیا گیا۔ یسوع مسیح جو ہے وہ مٹی سے پیدا نہیں کیا گیا، یسوع مسیح جو ہے وہ عورت سے پیدا ہوا، اور عجیب اس لیے لگتا ہے بلکہ یسوع مسیح تو مطلب خاک سے تھا ہی نہیں، بائبل کے مطابق وہ خاکی نہیں ہے۔ جی جی، اس کے بارے میں تھوڑا سا اگر آپ بتائیں کچھ اپنے لفظوں میں۔ تو میں اپنی بات یہ کہہ رہا تھا کہ عجیب اس لیے لگتا ہے کہ ایک تسلسل چل رہا ہے، انسان سے انسان پیدا ہو رہا ہے، اور اس وقت جبکہ عورت اور مرد سے پیدائش ہو رہی ہے، اس وقت ایک ایسی پیدائش کا دنیا میں لے آنا جو کہ عورت اور مرد کے ملاپ سے نہ ہو، یہ عجیب کام ہوتا ہے۔ مطلب خدا کو ایک ایسی ضرورت پڑتی ہے کہ وہ انسانوں کی خاطر جو طریقہ تولید ہے اس میں وہ تبدیلی کرتا ہے، اور اس کو بدل کر جو ہے وہ کسی اور طریقے سے ایک لڑکا جو ہے وہ تولد ہوتا ہے دنیا میں، جیسا کہ یسایہ کے اس حوالے میں ہے کہ ہمارے لیے ایک لڑکا تولد ہوا۔ تو یہ جو لڑکا ہمارے لیے تولد ہوا، ہم خوش نصیب ہیں انسان
کہ हमारी खातिर कोई तवल्लुद हुआ। दुनिया में जो कोई भी पैदा हुआ वो इसलिए पैदा हुआ कि अपने माँ बाप की वजह से या इंसानी सिलसिले से। एक और बात मैं यहाँ पे आपकी बात को आगे बढ़ाते हुए करना चाहता हूँ कि एक बात अक्सर की जाती है, हम में से हर कोई जो है वो मुकद्दसा मरियम की बड़ी कदर करता है। मैं तो ज़ाती तौर पे बहुत ज़्यादा जी बिल्कुल, उनकी कदर करता हूँ। खुदा की एक बड़ी ही पाकीज़ा जो है वो बंदी थी और बड़ा रोल है मुकद्दसा मरियम का, और हम उसको कदर की निगाह से देखते हैं। लेकिन कुछ ऐसी बातें हैं जो हम कई दफ़ा जज्बात में आके कर जाते हैं, जो अज़ाफ़ी बातें हैं। तो कुछ लोग कहते हैं जी अगर मुकद्दसा मरियम ना होती तो यीशु भी ना होता। तो मतलब ये इस मामले में थोड़ा सा आप गाइड करें कि ये क्या है, इस यीशु की पैदाइश के हवाले से इस बात को आप कहाँ देखते हैं? नहीं, ये कहना कि मुकद्दसा मरियम ना होती तो यीशु भी ना होता, ये इंतहाई बचकाना सी बात इसलिए लगती है कि अगर मुकद्दसा मरियम ना होती तो खुदावन किसी और औरत का इंतज़ाम करता, कोई और औरत होती, लेकिन उसको किसी कंवारी ही से पैदा होना था, इसलिए कि ये पेशन गोई थी कि वो कंवारी से पैदा होगा। यानी कि दूसरा आप ये कहना चाहते हैं कि खुदा का मंसूबा कंवारी औरत से मसीह की पैदाइश था, खुदा का मंसूबा मरियम नहीं था बल्कि कंवारी था। जी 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 बिल्कुल। और ये मामला कि मतलब वो उसको ज़्यादा फजीलत दी जाए या इसको ज़्यादा फजीलत दी जाए, बेशक मुकद्दसा मरियम इंतहाई जो है वो अहमियत और कदर कीमत के लायक हैं, और दुनिया में जितनी भी ख़वातीन हुई उनमें से सबसे ज़्यादा खुशकिस्मत और ज़्यादा बाबरकत औरत जो है वो मुकद्दसा मरियम है। वो खुद कहती हैं कि अब से लेकर हर ज़माना के लोग मुझको मुबारक कहेंगे, और कहना भी चाहिए क्योंकि यसूस से पैदा हुआ, इसलिए उससे ज़्यादा बाबरकत तो औरत कोई दुनिया में हो ही नहीं सकती। लेकिन मुकद्दसा मरियम खुद खुदावन को अपना मुनज्जी कहकर पुकारती है। वो कहती है मेरी जान खुश हुई और मेरी रूह मेरे मुनज्जी खुदा से खुश हुई। वो मुनज्जी कहती है मेरी जान खुदावन की बड़ाई करती है। तो मतलब उसको भी निजात मिली है, वो समझती है कि खुदावन ने मुझे भी निजात दी है। वो जिसे निजात मिलती है वो निजात दहिंदा नहीं हो सकता, बल्कि वो निजात याफ्ता हो सकता है। अच्छा पर सब यीशु मसीह के कामों के हवाला से अगर देखें तो आप यसाया के सवाले के मुताबिक उनको भी मतलब अजीब समझते हैं कि कोई कुछ काम ऐसे हैं यीशु मसीह ने किए जो और कोई नहीं कर सकता था? बिल्कुल बिल्कुल। ये यीशु मसीह की देखें जैसे पैदाइश अजीब है। यीशु मसीह के बारे में 350 पेशन गोइयाँ की गई अहद अतीक में जो पाई जाती हैं, और हैरानगी की बात यह है, ये बजाते खुद एक अजीब बात है कि दर्जनों पेशन गोइयाँ जो कि यीशु की पैदाइश के हवाले से हैं वो बिल्कुल पूरी होती हैं। और उसके बाद उसके कामों का जब, जैसा कि आपने सवाल किया, तो उसके कामों पर जब हम गौर करते हैं उसका हर काम निराला, हर काम अजीब है। मसलन वो शिफा देता है तो अजीब तरीके से शिफा देता है, और लोग जो हैं वो शिफा देते हैं तो वो फ़र्क तरीके से देते हैं। एक सूबेदार है जो कि गैर कौम से ताल्लुक़ रखता है, यूनानी है, वो यीशु मसीह के पास कुछ बंदे भेजता है और कहता है जी मेरा नौकर बड़ा बीमार है और मरने को है, आप आकर आप इसको शिफा दे दें। और यीशु जब आने लगता है तो वो कहता है जी आप मेरी छत के नीचे ना आए, मैं इस काबिल नहीं हूं कि आप जैसी मुकद्दस और अजीम हस्ती जो है मेरी छत के नीचे आए। तो यीशु को वो बजाते खुद कह रहा है कि आप वहीं से हुक्म दे दें तो ये मेरा नौकर जो वो ठीक हो जाएगा। और यीशु उसके ईमान की तारीफ करता है और कहता है कि इस ईमान की वजह से उसका नौकर जो है वो ठीक हो गया। अच्छा पर सब जैसे आप बता रहे हैं कि वहीं से हुक्म दे दिया और हो गया, वो हाँ जी, बीमार आया भी, वो बीमार तक पहुंचा भी नहीं और बीमार ठीक हो गया। अच्छा पर सब जब अलीशा के पास नमान कोड़ी आया था तो अलीशा ने भी तो ऐसे ही किया था कि बाहर से ही पैसे दे दिया था कि उसको कहो कि जाकर जो है वो 7 गोते मार ले, तो वहां पर भी तो इसी तरह का वाक़या मिलता है, तो फिर अजीब कैसे हो? हाँ जी, लेकिन यीशु मसीह ने ना तो इसको 7 गोते मारने का कहा, ना इसको कहा जी 7 रोजे रख लो, ना इसको कहा कि ये इतनी बार दुआ कर लो और इस तरह से हो जाएगा। कोई काम नहीं किया, सिर्फ ईमान जो उसके अंदर था उसकी वजह से यीशु मसीह कहता है कि तुम्हें शिफा जो है वो तुम्हारा नौकर पा गया। बिल्कुल, ये वाकई उसमें उसको कुछ करने के लिए कहा गया और वो करेगा तो, लेकिन यहाँ पर जो है वो यीशु मसीह का अख्तियार भी नजर आता है। हाँ जी, तो ये वो ईमान है जो यीशु को चाहिए कि अगर किसी के अंदर ईमान है
تو وہ یسوع سے ہر حال میں شفا جو ہے وہ پاتا ہے۔ بائبل مقدس میں انجیل مقدس جو ہے وہ اس بات کو بار بار طرح طرح سے بتاتی ہمیں نظر آتی ہے کہ دراصل وہ ایمان ہی ہے جو سب سے زیادہ قیمتی چیز ہے، جو ہماری ذاتی برکتوں کا سبب ہوتا ہے۔ خداوند تو سب کچھ دینا چاہتا ہے، لیکن وہ یہ دیکھتا ہے کہ ایمان آگے کیسا ہے، اس ایمان کے مطابق جو ہے وہ ہمیں پرووائڈ کرتا ہے۔ تو اب یسوع دیکھیں اس کے عجیب کاموں میں یہ ہے کہ مردوں کو زندہ کر دیا۔ پر سب ایمان کے حوالے سے جیسے آج ہم ہیں جو خدا کے خدام ہیں، تو ایک سامنے بندہ ہے، اس کے لیے آپ دعا کرتے ہیں تو اس کا ایمان امپورٹنٹ ہے۔ ایک آپ ہیں جو دعا کرتے ہیں، آپ کا ایمان امپورٹنٹ ہے۔ تو یسوع مسیح جب دعا کرتا تھا تو سامنے والے کا ایمان تو امپورٹنٹ تھا، لیکن یسوع مسیح کے متعلق آپ ایمان کو کہاں پہ دیکھتے ہیں؟ میں کچھ سمجھا نہیں آپ کا سوال۔ آپ دعا کرتے ہیں تو آپ کے اندر ایک ایمان ہے، اور جس کے اوپر آپ دعا کرتے ہیں اس کے اندر ایک ایمان ہے، تو دونوں کا ایمان جو ہے وہ بڑا خاص اہمیت کا حامل ہے۔ وہ دو ملیں گے تو یسوع مسیح جب شفا دیتا تھا تو سامنے والا جو شفا پانے والا ہے، جیسے اس عورت نے پلہ چھوا، تو اس کا ایمان تو امپورٹنٹ ہے۔ تو یسوع مسیح کے اندر ایمان کو آپ کس معیار پہ دیکھتے ہیں؟ یسوع کا ایمان جو ہے وہ تو ایسا ہے کہ وہ پانیوں پر چلتا ہے، وہ ہوا اور پانی سے باتیں بھی کرتا ہے۔ اس کا ایمان تو ایسا ہے کہ تھوڑی سی روٹیاں ہیں اور شکر کر کے اس نے 5000 میں بانٹ دیں۔ پانیوں پر چلنے اور ہواؤں سے باتیں کرنے کی طاقت جو ہے، یہ ایمان کے بغیر یہ نہیں ہو سکتا۔ تو اس کے ایمان پر تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا، نہ ہی ہم اس کے بارے میں سوال اٹھا سکتے ہیں۔ دوسرا یہ کہ یہ بھی ذرا دیکھیں کیسی عجیب قدرت ہے، اور اس فراخ دلی دیکھیں کہ یسوع جب بیمار کو شفا دیتا ہے تو کہتا ہے تیرے ایمان نے اچھا کیا۔ حالانکہ وہ اپنی بھی تو کچھ بڑائی کر سکتا ہے، اپنے نام وہ شفا کا جو کریڈٹ ہے وہ لے سکتا ہے، لیکن وہ خود کریڈٹ لینے کے بجائے دوسرے کے ایمان کی تعریف کرتا ہے کہ تیرے ایمان نے اچھا کیا۔ اس کے پیچھے میں سمجھتا ہوں جو مقصد ہے یسوع مسیح کا، وہ یہ ہے کہ لوگ ایمان اپنے اندر پیدا کرنے کی جستجو کریں، اور ان حوالوں کو دیکھ کر لوگ یہ کوشش کریں کہ ہم بھی ایمان میں بڑھیں اور آگے ترقی کریں۔ اچھا پرسب، یہ آپ بتائیے کہ موسیٰ بھی ایک عظیم نبی ہوا ہے، تو اس کو تو اس کی مطلب خدمت ہمیں بالکل الگ نظر آتی ہے، دوسرے بھی یسایہ ہے، یرمیہ، ان کی خدمت الگ نظر آتی ہے۔ یسوع مسیح کی خدمت جو ہے، جیسے ہم یسوع مسیح کے معجزات کا ذکر کر رہے ہیں، یسوع مسیح کی خدمت جو ہے وہ کیوں ہمیں نظر آتی ہے زیادہ تر جو ہے وہ معجزات کے اوپر فوکس کرتی ہوئی؟ اس کا مطلب اس کے پیچھے کیا خاص وجہ ہے کہ یسوع مسیح کی جو ہے وہ خدمت اس طرح سے ہمیں نظر آتی ہے؟ ہماری جو زندگیاں ہیں ان کے مطابق ہم آج کیسے محسوس کر سکتے ہیں یسوع مسیح کے متعلق؟ دراصل جو معاملہ ہے یسوع مسیح کے شفائیہ خدمات کا، تو وہ دراصل شفائیہ خدمات نہیں ہیں، صرف شفائیہ خدمات نہیں ہیں۔ جو بنیادی کام تھا یسوع مسیح کا وہ پریچنگ اور ٹیچنگ کا تھا۔ لیکن یہ تو سمجھیں جیسے نا ہم روٹی کھاتے ہیں تو ٹکڑے بچتے ہیں تو وہ ہم پھینک دیتے ہیں یا کسی اور کام میں لے آتے ہیں۔ یہ شفا میں سمجھتا ہوں، میرا اپنا ذاتی خیال یہ ہے کہ یسوع مسیح شفا کا کام صرف ایسے کر رہا تھا۔ اصل میں جو بنیادی اس کا کام تھا وہ روحیں بچانے کا کام تھا، لیکن اس کے ساتھ ساتھ یہ فری میں کچھ بانٹنے کے لیے جسمانی شفا جو ہے یہ تھی۔ اور اس نے خود کہا کہ ٹنڈا ہو کر آسمان کی بادشاہ میں یہ اس سے بہتر ہے کہ بندے کے 2 ہاتھ ہوں اور وہ دوزخ میں چلا جائے۔ اندھا ہو کر آسمان کی بادشاہ میں چلا جانا اس سے بہتر ہے کہ 2 آنکھیں ہوں اور وہ آسمان کی بادشاہی سے محروم رہ جائے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اندھا ہونا، ٹنڈا ہونا کوئی اتنا معاملہ نہیں ہے آسمان کی بادشاہ میں، اس کے باوجود بھی بندہ جا سکتا ہے۔ پھر بھی وہ شفا اس لیے دے رہا تھا کہ اس کے پاس ہے بہت۔ اگر کسی کے پاس بہت کچھ ہے اور اس میں سے وہ تھوڑا سا بانٹ دیتا ہے تو اس کو کوئی فکر نہیں پڑتی اور پرواہ نہیں ہے، کوئی فرق نہیں پڑتا اس کو۔